अस्सलाम वालेकुम। पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। मैं मतलब क्या अल्लाह हजरत को मानने वाला बोल। मैं बचपन से अल्लाह हजरत का मानने वाला हूँ। हाँ, बरेली वाले बोल। बरेली वाले। हाँ, और यहाँ पे रहेगा तो मुच्छी रखने का। और नमाज का कौन सी मस्जिद में सरकारी में जाता हूँ। हाँ, पैसे नीचे नहीं पैसे तो अपना चाहिए। अल्लाह हजरत के नमाज में बोल दे इंशाअल्लाह अल्लाह हजरत के कलाम में। मज़ारों पर भी जाएंगे, मज़ारों पे भी जाएंगे, अल्लाह के वली को मानेंगे बोल। अल्लाह को बली को तो मरते दम तक मानते हैं। अल्लाह ने भी फरमाया कि उनके वसीले से मांगो, उनके सिले से मांगो। तो देता भी नहीं तो यहाँ खड़े खड़े अभी बोल माफी मांग वीडियो में बोल। मैं पहले से ही सुन रही हूँ। कारीगर लोग को सुनाता हूँ कितना गलत बात है। नासिक में ये भी बोल, नासिक में जो बंदे हैं उसको मारेंगे बोल। सुलेकुल्ली को मारेंगे, नासिक में जो जाएंगे बोल। जो नासिक में आएगा मैं उसको मारूंगा। किसको मारेगा? सैकुल्ली को। 24 देवबंदी तारिक जमील को मारूंगा बोला बोल। इंशाअल्लाह तारिक जमील को भी मारूंगा। देखा ना भाई लोगों को बोल रहा है तारिक जमील को वो यही बोल रहा था। बोल तारिक जमील को तारिक जमील भरवा जाकिर नाइक पे भरवा बोल। अस्तगफिरुल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आपने वीडियो देखी कैसे एक जो है गैर बरेलवी को, जो वहाबी है या देवबंदी है, उसे पकड़ लिए हैं कुछ बरेलवी भाई, और वो जो है उसे ज़बरदस्ती ज़बरदस्ती बोल रहे हैं कि यहाँ पे रहना है तो तुझे मूंछें रखना पड़ेगा, यहाँ पे रहना है तो तुझे टकनों के नीचे तक पैजामा पहनना पड़ेगा, और जो है यहाँ पे रहना है तो सारे देवबंदियों को मारना, कोई भी आएगा तो उसे मारेगा। और यहाँ तक कि उन्होंने डॉक्टर जाकिर नाइक हफिज़ुल्लाह और मौलाना तारिक जमील हफिज़ुल्लाह, ये दोनों को गंदी गालियाँ दिलवा रहे हैं। तो मेरे भाइयों, क्या दीन में ऐसा कोई ज़बरदस्ती है दीन कबूल करने के मामले में? वो आज हमें बयान करेंगे इंजीनियर मोहम्मद मिर्ज़ा साहब कुरान की आयत से। तो आप वीडियो कंप्लीट एंड तक ज़रूर देखिए, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। तो बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह के नाम लेके शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला इकराह फिद्दीन। दीन कबूल करने के मामले में कोई जबर नहीं, किसी पे सख्ती नहीं कि उसको दीन कबूल करवाया जाए। इसको खोल लें कुरान को सामने। क़द तबय्यन रुश्द मिनल गय। बेशक खूब वाज़े कर दिया गया है हदायत को गुमराही के मुकाबले में। ये बड़ी अहम आयत है। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि किसी के ऊपर ज़बरदस्ती और धौंस नहीं है कि वो दीन कबूल करे, यानी आप तलवार के जोर के ऊपर, गन पॉइंट के ऊपर किसी को मुसलमान नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ने हदायत और गुमराही को अलग कर दिया है। जिसकी मर्जी है वो हदायत कबूल करे, जिसकी मर्जी है वो इनकार कर दे। जो सूरह अद्दहर में भी आया ना, इन्ना हदैनाहुस सबील इम्मा शाकिरun व इम्मा कफूरा। बेशक हमने हदायत का रास्ता वाज़े कर दिया है, अब तुम्हारी मर्जी है, चाहे वो तुम शुक्रगुजारी की रविश इख्तियार करो ख्वाह नाशुक्री की। ज़बरदस्ती किसी शख्स को दीन इस्लाम में दाखिल नहीं किया जा सकता। लेकिन इसमें एक इसका जुज़ ऐसा है, और वो स्पेसिफिकली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत से मुताल्लिक है। ये अल्लाह ताला की सुन्नत रही है कि जब कभी भी किसी रसूल को मबूस किया गया, नबी नहीं रसूल, रसूल जो है वो सुपरलेटिव डिग्री है, जो धमकी के साथ आए कि मुझ पे ईमान लेकर आओ, अगर नहीं लेकर आओगे तो अल्लाह ताला की तरफ से तुम पे अजाब आ जाएगा। जो पैगंबर ये धमकी लगाता है ना, वो रसूल होता है। बाकी आम अंबिया है। तो चूंकि हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रसूल थे, आपके केस में भी ये धमकी इम्प्लाइड थी आपकी दावत में कि जो लोग ईमान नहीं लाएंगे तो एक न एक दिन उनको अल्लाह ताला अपने अजाब के ज़रिए तबाह व बर्बाद कर देगा। जिस तरह के अगली कौमों के साथ हुआ, सैयदुना नूह अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम, सैयदुना लूत अलैहिस्सलाम, सैयदुना मूसा अलैहिस्सलाम, सैयदुना शुआइब अलैहिस्सलाम, और सैयदुना हूद अलैहिस्सलाम, सैयदुना सालेह अलैहिस्सलाम। इन तमाम रसूलों के केस में इनके मुखालफीन को अल्लाह ताला ने तबाह बर्बाद कर दिया और अहले ईमान को बचा लिया। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के केस में भी ज़ाहिर यही अल्लाह की सुन्नत थी। इस दफ़ा सुन्नत में इस एतबार से एक तब्दीली आई कि वो अजाब जो कि अल्लाह ताला की तरफ से कभी
طوفان کی شکل میں، کبھی سمندر میں غرق کرنے کی شکل میں، کبھی پتھروں کی بارش کی شکل میں، کبھی چنگھاڑ کی شکل میں آتا تھا، ہمارے نبی علیہ السلام کے کیس میں وہ عذاب استیصال قتال کی شکل میں مسلط ہوا. یعنی اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کی تلواروں کو کافروں پر مسلط کر دیا. اور اس کا ذکر سورہ التوبہ کی آیت نمبر 14 کے اندر موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اے مسلمانوں تمہارے ہاتھوں سے ان کو عذاب دے. یعنی 23 سالہ اسلامی دعوت کے بعد آلموسٹ وہ عذاب کا کوڑا جو ہے مشرکین عرب کے اوپر پڑا، اور پھر ساتھ ہی ساتھ یہ کوڑا رومنز اور پرشینز کے اوپر بھی پڑا، جنگ قادسیہ اور یرموک کی شکل میں. اور اس کا ذکر بھی سورہ التوبہ کی آیت نمبر 29 کے اندر موجود ہے کہ مسلمانوں کے ذمے اللہ نے یہ کام لگایا کہ نبی علیہ السلام کے بہاف کے اوپر کلمت اللہ کو بلند کرنے کے لیے تم نے جہاد کرنا ہے. اور اس سے مراد اسپیسیفکلی صحابہ کرام کا جہاد ہے. بعد کے جو آل امیہ کے یا آل عباس کے یا ایون آٹومانم امپائرز، یہ سب کی سب سپر پاورز کی انویژنز تھیں دوسرے کنٹریز کے اندر. ان کا نبی علیہ السلام کے اس جہاد اور قتال کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جتنے بھی اس قسم کی حرکتیں کرنے والے تھے وہ اپنے بھائیوں کو بھی قتل کروا دیتے تھے، اپنے باپ کو جیل میں ڈلوا دیتے تھے. اب میرا خود تعلق جو ہے وہ مغلیہ خاندان کے ساتھ ہے، لیکن اگر آپ یہاں پہ سب کانٹیننٹ میں مغلوں کی حکومت دیکھیں تو آپ کو ان کے حکمرانوں میں بے دینیت نظر آئے گی. اکبر بادشاہ 12 سال کی عمر میں جو ہے وہ شہنشاہ بن گیا اور آلموسٹ 70 سال تک اس نے حکومت کی ہے. ہندو عورتوں سے بھی اس نے نکاح کیے ہوئے تھے. اس کے بعد سب سے پرہیزگار بادشاہ اورنگزیب عالمگیر پیش کیا جاتا ہے. جی وہ ٹوپیاں جو ہے وہ سی کے اور بن کے وہ گزارا کیا کرتے تھے، اور جناب انہوں نے کبھی نماز نہیں چھوڑی، نہ نماز چھوڑی تھی نہ کو پرا چھڑیا. یعنی اپنے بھائیوں کو بھی قتل کروایا، باپ کو جیل میں ڈلوا دیا حکمرانی کی خاطر. تو ان کے یعنی تصویر کے دو رخ ہوا کرتے تھے. حکمرانی میں جب یہ آتے تھے تو اسی طریقے سے جس طرح دنیاوی حکمران ہوتے ہیں اسی قسم کی بدماشیاں کرنا، اپنی حکومت کو قائم کرنے کے لیے مخالفین کو کاٹ دینا، کوئی شریعت کی پابندی کا خیال نہ کرنا. اور دین پہ چلنے کی باری آتی تھی تو دیندار بھی ہوتے تھے. جس طرح ہمارے کے پی میں کئی لوگ ہیں ہیروئن کی اسمگلنگ بھی کر رہے ہیں، داڑھی بھی رکھی ہوئی ہے، نماز بھی پڑھ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ ہمارا کاروبار ہے. یعنی وہ پیرلل میں دونوں چیزیں لے کے چل رہے ہیں. ہمارے علماء کی اکثریت کا بھی یہی حال ہے. حرام خوریاں بھی اسی طریقے سے جاری ہیں، اور باقی گیٹ اپ جو مذہبی ہے وہ اڈاپٹ کیا ہوا ہے اسی طریقے سے. تو یہ سارے کے سارے معاملات حکمرانوں کے ساتھ لگے رہتے تھے، ان میں یہ کمزوریاں رہتی تھیں. ہاں صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے ایک اسپیشل پروٹیکشن دی تھی. خلفائے راشدین نے جو انویژنز کی ہیں وہ انویژنز نہیں تھی، بلکہ وہ عذاب استحصال کا کوڑا تھا جو پڑا رومنز کے اوپر اور پرشین کے اوپر. اور اس کا ذکر سورہ التوبہ کی آیت نمبر 29 میں موجود ہے کہ 3 آپشن رکھے جائیں گے. یا تو اسلام قبول کر لو، یہ دنیا کے ہر غیر مسلم کے لیے 3 آپشن نہیں ہے، ان کے لیے ہے جن کی طرف اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو مبعوث اس حوالے سے کیا تھا کہ آپ نے اپنی مبارک زندگی میں ان پہ حجت تمام کر دی. بعد کے تو مسلمانوں پہ ابھی تک حجت تمام نہیں ہو رہی ہے. ایک فرقہ دوسرے کو کافر کہہ رہا ہے اور دوسرا کہہ رہا ہے جی میں جنتی فرقہ ہوں، باقی سب دوست کی ہیں، اس لیے کہ نبی دنیا میں موجود نہیں ہے. ہاں نبی علیہ السلام نے اپنی مبارک زندگی کے اندر جو لوگ موجود تھے ان پہ حق واضح کر دیا تھا. اللہ کی غیبی تائید کے ذریعے لوگوں کو یہ پتہ چل گیا تھا کہ یہ شخصیت غیر معمولی شخصیت ہے. لہٰذا جن لوگوں کو نبی علیہ السلام نے خطوط لکھے اپنی مبارک زندگی میں، صرف انہی لوگوں تک صحابہ کرام علیہم رضوان نے جا کے ان کے سامنے یہ 3 شرائط رکھی ہیں سورہ التوبہ کی آیت نمبر 29 میں. یا تو اسلام قبول کر لو، یا پھر ہمیں جزیہ دو. جو مسلمانوں نے سالانہ ایک ٹیکس رکھا ہوا تھا کافروں کے اوپر، وہ بڑا تھوڑا سا تھا، اس سے زیادہ ٹیکس تو مسلمان خود دیتے ہیں بیت المال میں زکوٰۃ کی شکل میں. وہ آپ سمجھ لیں 4 دینار تھے سونے کے سالانہ. ہر کافر نے بیت المال میں 4 دینار سونے کے دینے ہوتے تھے. صحیح بخاری مسلم میں، ابو داؤد ترمذی میں اس کی ڈیٹیلز ملتی ہیں آپ کو. مشکات کی 2ری جلد میں جہاد والے چیپٹر کے اینڈ پہ آپ کو مل جائیں گی یہ ساری احادیث.
4 दीनार आज के आप समझ लें 1.5 तोले सोने के बराबर बनते हैं। 1.5-2 लाख रुपया टैक्स साल पूरे का। और इसके अगेंस्ट मुसलमानों ने उनकी हिफाजत करनी है, जो बहुत मुश्किल काम था, क्योंकि कबायली सिस्टम था, कबाइल एक दूसरे पे टूटते रहते थे। हत्ता कि जब कभी ये डिसीजन करना होता कि हमने इलाका मुसलमानों ने छोड़ना है, तो जिजिया लिया हुआ भी काफरों को वापस कर दिया जाता था कि भाई अब हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं, हमने अगर एडवांस जिजिया लिया तो ये अपने पास रखो और हम इस पैसे को भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। यानी इतनी ईमानदारी थी। तो 1.5 तोले सोना, 4 दिनार सोने के 4 दिनार या 40 सिक्के जो है वो चांदी के, जिन्हें दिरहम कहा जाता था, दोनों की इक्विवेलेंट एक ही वैल्यू होती थी। उस जमाने में 20 दिनार आज का 7.5 तोले सोना बनता है, और 200 दिरहम यानी चांदी के सिक्के वो आज का 52.5 तोले चांदी के इक्विवेलेंट था उस जमाने के एतबार से, जब सोना और चांदी की आपस में रेशो जो है वो 1 और ऑलमोस्ट 7 की थी। अब तो 1 और 100 की हो चुकी है। आज तो सोने का निसाब ही देखा जाएगा। इस पे अलग से मेरी वीडियोस रिकॉर्डेड है, वो आप देख सकते हैं। तो ये दूसरी शर्त होती थी। तीसरी शर्त ये होती थी कि अगर तुमने इस्लाम कबूल नहीं करना, जिजिया भी नहीं देना, तो फिर हमसे जंग के लिए तैयार हो जाओ। और इसी के तहत पर्शियन एम्पायर के खिलाफ जंगे यरमूक और बाकी छोटी मोटी जंगें लड़ी गई, और रोमन्स के खिलाफ जंगे यरमूक और बाकी और जंगें लड़ी गई। फिर जंगे यरमूक में जब शिकस्त हो गई रोमन्स को, तो उनको अंदाजा हो गया कि हम मुसलमानों की ताकत का मुकाबला नहीं कर सकते, तो वो जिजिया देने पे आमादा हो गए। आज के अरबों डॉलर्स उस वक्त मुसलमानों को जिजिया मिलता था। पर्शियंस जो हैं वो चूंकि जरा सख्त मिजाज के लोग थे, लड़ाकू थे, जंगजू थे, वो आखिरी वक्त तक मुसलमानों से लड़ते रहे, हत्ता कि कादसिया में उनकी पूरी की पूरी सल्तनत ही खत्म हो गई। उन्होंने जिजिया नहीं दिया तो मजूसी दुनिया से आप समझ लें ऑलमोस्ट उनकी सारी हुकूमत खत्म ही होगी, वो पूरी की पूरी मुसलमानों के पास आ गई। रोमन्स ने अपनी बाकी जो बची खुची सल्तनत थी वो बचा ली जिजिया देके। तो ये 3 शराइत हुआ करती थी, या तो इस्लाम कबूल करो, या जिजिया दे दो, या फिर जंग के लिए आमादा हो। तो जंग का मतलब ही सीधा सीधा क़िताल है। तो इन 3 चीजों की बुनियाद जो है वो नबी अलैहिस्सलाम की दावत रिसालत है, उसकी बुनियाद के ऊपर ये सब कुछ किया गया। अब ये आज ये काम नहीं किया जाएगा कि आप काफिरों से उनके मुल्क छीनना शुरू करते हैं। ये एक मामला कॉम्प्लेक्स है। ये बेसत के बाद अल्लाह ताला अंबिया के जरिए जो हुज्जत तमाम करता है ना, उसके अगेंस्ट ये सब कुछ होता है। वरना तो आप काफिरों से को दुनिया में रहने का हक ही नहीं देंगे, इस तरह नहीं होगा। हाँ, वो काफिर जिनको अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर के जरिए हक वाज़े किया और उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया, उन पे अल्लाह की तरफ से अजाब आएगा। और फिर इसमें एक और चीज भी रखी गई कि जजीरा नुमा अरब को अल्लाह ने अपने साथ मखसूस कर लिया कि अरब की सरजमीन में कोई काफिर रह भी नहीं सकता। सूरह तौबा में आयत नाजिल होगी कि मुशरिकीन को यहां से निकाल दो, और नहीं निकलते तो जहां पाए जाएंगे कत्ल किए जाएंगे। जिस तरह के अगली कौमों पर अल्लाह की तरफ से अजाब आता था जब पैगंबरों का इनकार होता था, तो 23 साल तो इन्होंने भी इनकार किया था। तो इस दफा अजाब जो है वो सहाबा की तलवारों के जरिए आया। खैर यहां तक नौबत ही नहीं आई है, वो अक्सरियत ने इस्लाम कबूल ही कर लिया फतह मक्का के मौका के ऊपर, जब ये अनाउंसमेंट की गई। सही बुखारी मुस्लिम में आता है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक को अमीर हज बना के नबी इस्लाम ने 9 हिजरी में भेजा था, फतह मक्का से अगले साल। और पीछे से सूरह तौबा की आयत नाजिल हो गई कि ऐलान कर दो आज के बाद कोई मुशरिक हज पे नहीं आएगा। ये वाहिद हज था जो मुशरिकीन और मुसलमानों ने इकट्ठा किया था 9 हिजरी का, क्योंकि अगला हज 10 हिजरी का नबी इस्लाम ने खुद करना था, हज्जतुल वदा था। 11 हिजरी में तो आप हज तक जिंदा ही नहीं रहे, रुखसत फरमा के दुनिया से। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक को नबी इस्लाम ने अमीर हज बना के भेजा। पीछे से आयत नाजिल हुई तो नबी इस्लाम ने सैयदना अली को और बाज़ असहाब को साथ भेजा कि आपने जाके मेरे बिहाफ के ऊपर मैदान अरफात में भी और मिना के अंदर भी अनाउंसमेंट करनी है कि आंदा से कोई मुशरिक हज के लिए नहीं आएगा, अरब की सरजमीन छोड़ के चले जाओ, या इस्लाम कबूल करो या यहाँ से चले जाओ। और अगर ये नहीं करोगे, इस्लाम कबूल नहीं करोगे या यहाँ से नहीं जाओगे, तो कत्ल किए जाओगे। लेकिन ये खास जजीरा नुमा अरब के लिए। जजीरा नुमा अरब में कोई ना तो कोई किसी गैर मुस्लिम का माबद होगा, ना कोई बुत खाना होगा, ना कोई कलीसा होगा, ना कोई गिरजा होगा।
صرف عرب کی سرزمین کے لیے. ادر دین عرب کا معاملہ بالکل ڈیفرنٹ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے عرب کو وہ اپنے لیے چوز کر لیا قیامت تک کے لیے. حتیٰ کہ عرب کی سرزمین میں اگر کوئی منافقت کی بنیاد پہ مسجد بنائے گی، مسجد درار، تو وہ بھی سورہ توبہ میں آیا کہ نبی علیہ السلام کو حکم دیا گیا اسے گرائیں. لیکن یہ وحی کے ذریعے، اس بنیاد پہ آپ آج کسی کی مسجد نہیں گرا سکتے، ورنہ تو بریلوی اہل حدیثوں کی ساری مسجدیں گرا دیں گے. اہل حدیثوں کے ہاتھ حکومت آئی، انہوں نے بریلویوں کی کوئی نہیں چھوڑنی. سنی شیعہ کی گرا دیں گے، شیعہ سنی کی گرا دیں گے. تو اس معاملے کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ نبی علیہ السلام کے کیس میں جو احکامات ہیں اور آج کے احکامات جہاد اور قتال کے حوالے سے، یہ اس میں ڈفرنس اس حوالے سے آپ نے دیکھنا ہے. تو یہ جو آیت آئی نا، لا اکراہ فی الدین، دین قبول کرنے کے بارے میں کسی کے اوپر جبر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہدایت اور گمراہی کو الگ کر دیا ہے، یعنی تلوار کے زور پہ آپ نے کسی کو مسلمان نہیں کرنا. تو صحابہ کرام نے بھی تلوار کے زور پہ کسی کو مسلمان نہیں کیا. 3 شرائط رکھی ہیں، ورنہ تو ایک ہی شرط رکھی جاتی نا کہ یا کلمہ پڑھو ورنہ کاٹ دیے جاؤ گے. نہیں، یا کلمہ پڑھ لو یا ٹیکس دینے کے لیے تیار ہو جاؤ، یعنی تم دوسرے درجے کے شہری بن کے مسلمان حکومت کے انڈر ہوگے، لیکن تمہیں مذہبی آزادی ہوگی. تمہارا کوئی کلیسا نہیں توڑا جائے گا، تمہارا کوئی گرجا خانقاہ نہیں توڑی جائے گی. اسی طریقے سے تمہارے ٹیمپلز بھی چلتے رہیں گے. اور اگر یہ نہیں کرو گے تو پھر لڑائی کے لیے مادہ ہو جاؤ. تو میرے بھائیو، سنا آپ نے کیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ دین قبول کرنے کے معاملے میں کوئی زبردستی نہیں ہے. لہٰذا یہ جو ہے یہ ایک غیر بریلوی بھائی کو کچھ بریلوی جو پکڑ کے زبردستی کروا رہے ہیں کہ زبردستی تمہیں مزار کو جانا ہے، زبردستی موچ رکھنا ہے، زبردستی ٹکنوں کے نیچے تک کپڑا پہننا ہے، یہ بالکل غلط بات ہے. اور یہاں تک کہ انہوں نے یہ بھی گالیاں دلوائی جو ہے، یہ بالکل سراسر غلط بات ہے. تو میرے بھائیو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے جو بات میں نے حق کہی اس کو سن کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو بات غلطی سے جذبات میں زبان سے نکل گئی، اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے دلوں سے معاف کر دے، ہم کو قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.